जिस घर में रोज़ाना नमाज तहज्जुद पढ़ी जाती है उनके साथ क्या क्या होता है, कौन कौन से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मोजज़ात होते हैं, रहमतें बरसती हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ात अमल। अल्लाह वालों, जिस घर के अंदर नमाज तहज्जुद का अहतमाम किया जाता है, जैसे कोई एक घर है, उसके अंदर सारे अफराद रहते हैं, लेकिन उन सब अफराद में से कोई एक बंदा या अल्लाह की बंदी ऐसी है जो रात के पिछले पहर उठकर तन्हाइयों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने रोती है, गिड़गिड़ाती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगती है। कोई बहन ऐसी है, कोई भाई ऐसा है जो तहज्जुद का एहतमाम करती है या करता है। उस तहज्जुद की वजह से उसके घर वालों पर कैसे कैसे नेमतों की बरसात और अल्लाह की रहमतों की बरसात होती है, आप ये जानकर यकीनी तौर पर हैरान रह जाएंगे। आज की इस वीडियो में तमाम तफसीलात आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, और जिसके घर के अंदर तहज्जुद का रोज़ाना इह्तमाम होता है वो घर कैसा होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नज़रों में उस घर की क्या अहमियत होती है। अल्लाह वालों, कुछ बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ, तो ज़रा तवज्जो मेरी तरफ करके मेरे बहन भाई गौर से सुन लें। जिस घर के अंदर रोज़ाना नमाज तहज्जुद पढ़ी जाती है, तहज्जुद की नमाज का एहतमाम होता है, वो घर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों में घिर जाता है। सारी रात उस घर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से नूर की बरसात रहती है। पूरी रात इस घर की तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें मतवज्जो रहती हैं, और जो नमाज तहज्जुद अदा कर रहा है उसके तो कहने ही क्या है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे को देखकर मुस्कुरा रहे होते हैं, फ़ख्र कर रहे होते हैं। फरिश्तों के दरमियान उसकी एक एक अदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बेहद पसंद आ रही होती है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्तों से कह रहे होते हैं, ज़रा देखो मेरी इस बंदी को, मेरे इस बंदे को सारे घर वाले सोए हुए हैं, और ये उठने के बाद वज़ू करके गरम बिस्तर छोड़ के अपनी नींद ख़राब करके बावज़ू होकर मसल्ला बिछाकर मुझसे मांग रही है, मुझसे खैर तलब कर रही है, मुझसे आफ़ियत तलब कर रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत महबूब लगता है वो बंदा या बंदी, बहुत पसंद आती हैं जो बंदियां रात की तन्हाई में उठकर अल्लाह के सामने रोती हैं, गिड़गड़ाती हैं, मांगती हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वो बंदे जो नमाज तहज्जुद का अहतमाम करते हैं, पहला जो परवाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से नसीब होता है उनको, वो ये है कि पूरा घर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रहमतों का महवर बन जाता है। यानी अल्लाह का नूर उस घर को ढांप लेता है, घेर लेता है अपनी रहमतों में। और दूसरा जो परवाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से तहज्जुद गुजार लोगों को नसीब होता है, इस नमाज तहज्जुद की वजह से इस घर में दीनदारी आती है, उस घर के रहने वालों के इखलाक अच्छे हो जाते हैं, आमाल अच्छे हो जाते हैं, आपस में मोहब्बतें पैदा हो जाती हैं, दीन का शौक़ और कुरान मजीद की सुन्नतों पर अमल करने का जज्बा उस घर में रहने वाले अफराद में पैदा होता है। तहज्जुद की बदौलत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये परवाना भी उन घर वालों को नसीब होता है। उस घर में दीनदार बच्चे पैदा होते हैं। और जो तीसरा परवाना नसीब होता है तहज्जुद गुजारों को, जो बहुत अहम है, उस घर से तमाम परेशानियां, तमाम मुसीबतें, तमाम लड़ाइयाँ झगड़े ख़त्म कर देते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। अब आप ज़रा ख़ुद सोचें, अगर किसी घर में एक की बजाय 2, 3, 4, 5 या फिर तमाम घर वाले, तमाम के तमाम लोग तहज्जुद गुजार बन जाएं, तो फिर वो घर कितना मुबारक बन जाएगा। दुनिया वालों की नज़र में उन घर वालों के लिए कितनी मोहब्बत और इज़्ज़त होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे घर वालों की मोहब्बत पूरी दुनिया के दिलों में डाल देता है। तो ये तहज्जुद की नमाज के बदले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको जो इनाम देते हैं, और जो चौथा परवाना रब्बे ज़ुल जलाल नसीब फरमाते हैं, वो ये है
کہ اس گھر میں رہنے والوں میں اتفاق، محبت، خلوص، پیار بے حد بڑھ جاتا ہے۔ کوئی بھی کام وہ ایک دوسرے کے مشورے کے بغیر نہیں کرتے، ایک دوسرے سے صلاح مشورے سے ہر کام انجام دیتے ہیں، بہت ہی خوشحالی ہو جاتی ہے، وہ گھر جنت کا گہوارہ بن جاتا ہے، صرف اور صرف نماز تہجد کی بدولت۔ اللہ والو، آپ خود سوچیں کہ وہ گھر کتنا بابرکت ہوگا جس میں ایسے لوگ رہتے ہیں جو تمام کے تمام لوگ تہجد گزار ہیں، صبح اٹھتے ہیں، تہجد ادا کرتے ہیں اور اپنے رب سے مانگتے ہیں اور اللہ رب العزت ان کو عطا کرتا ہے۔ اس طرح سے جو پروانہ، پانچواں پروانہ ہے اللہ رب العزت کی طرف سے آپ لوگوں کو نصیب ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ اس گھر میں کبھی کوئی بڑی مصیبت یا ناگہانی آفت نہیں آتی، اچانک اس گھر میں حادثات نہیں ہوتے۔ جس گھر میں روزانہ نماز تہجد ادا کی جائے، اس گھر میں کوئی بھی بڑی آفت، مصیبت، کوئی مشکل، کوئی پریشانی نہیں آتی، جیسے کہ چوری ہو جانا، ڈاکہ پڑ جانا، کوئی حملہ ہو جانا، کوئی بڑی آزمائش آ گئی، کوئی بڑی بیماری ہو گئی، شیطانی اثرات ہو گئے، نظر بد لگ گئی، کاروبار کا برباد ہو جانا، رزق کی تنگی کا ہو جانا، گھر سے برکت کا ختم ہو جانا، اللہ والو ہر کام میں رکاوٹ آ جانا وغیرہ وغیرہ، تمام نماز تہجد کی وجہ سے اللہ رب العزت اس گھر کو ہر مصیبت سے بچا لیتے ہیں، تمام گھر والوں کو محفوظ رکھتے ہیں۔ یہ بہت بڑا پروانہ ہے جو اللہ کی طرف سے اس گھر پر عطا ہوتا ہے۔ چھٹا پروانہ جو ہے، اس گھر میں اللہ کے نیک بندے پیدا ہوتے ہیں، متقی اور پرہیزگار پیدا ہوتے ہیں، دیندار پیدا ہوتے ہیں، ان کی نسلیں پروان چڑھتی ہیں۔ رب ذوالجلال والاکرام کی ان نسلوں سے دین کا کام لیتا ہے۔ سارے متقی، حافظ قرآن، مفسر قرآن اس گھر کے اندر پیدا ہوتے ہیں، جس گھر میں عبادات کے ساتھ ساتھ نماز تہجد کا بھی اہتمام ہوتا ہے، تنہائی میں اللہ کے سامنے رونے والے ہوں۔ اور جو آخری پروانہ اس گھر پر اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اس گھر کی حفاظت اللہ رب العزت خود اپنے ذمے لے لیتے ہیں، ہر طرح کے شر سے، فتنے سے، بری نظروں سے، ظالموں کے ظلم سے اس گھر کی حفاظت فرماتے ہیں۔ تو یہ بھی بہت بڑا پروانہ ہے جو اللہ کی طرف سے ان گھر والوں کو نصیب ہوتا ہے۔ یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، تو اللہ والو اپنے گھروں میں نماز تہجد کا اہتمام کیا کریں۔ نماز تہجد کے اہتمام کے ساتھ ساتھ 5 وقت نماز کی پابندی بھی ضرور کریں، کیونکہ اگر آپ نے 5 وقت نماز نہیں پڑھی اور نماز تہجد ادا کرتے رہے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جو کام ضروری ہے وہ کام پہلے کرنا ہے۔ اللہ والو 5 وقت نماز کی پابندی کرنی ہے، اپنی نظر کی حفاظت کرنی ہے، اپنی تنہائیاں پاک کرنی ہے۔ تنہائی میں بھی کوئی ایسا عمل مرتب کرنے سے پہلے آپ اپنے رب سے ڈر جائیں کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، تو یقین کریں کہ آپ کی زندگی ایسی حسین و جمیل ہو جائے گی، ایسے رحمت و برکتوں والی ہو جائے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ اس وقت اللہ رب العزت نیچے آسمانوں پر آئے ہوتے ہیں اور صدا لگا رہے ہوتے ہیں، کوئی ہے مانگنے والا، کوئی ہے مجھ سے رزق طلب کرنے والا، میں اس کو رزق عطا کروں، کوئی ہے مجھ سے روزی مانگنے والا، میں اس کو روزی عطا کروں، کوئی ہے مجھ سے اولاد مانگنے والا، کوئی ہے بے اولاد جس کو میں اولاد عطا کروں، کوئی ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اس کو عطا کروں، کوئی ہے عافیت مانگنے والا۔ اللہ والو اللہ رب العزت خود اس ٹائم پکار رہے ہوتے ہیں، اور جو بندے تہجد کی نماز ادا کر رہے ہوتے ہیں، اللہ رب العزت فرشتوں کو کہتے ہیں، دیکھ میرا بندہ کسی کے لیے نہیں، صرف میری خاطر میرے آگے جھک رہا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے۔ اللہ رب العزت خود فرماتے ہیں، کوئی ہے مانگنے والا جو اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور میں اس کو معاف فرما دوں، تو اللہ رب العزت اسی وقت فرشتوں کو کہتے ہیں کہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما کر جو یہ مانگ رہا ہے اس کو عطا کرو۔ تو اللہ والو ہر وقت گناہ تو ہم کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، کچھ بھی نہ کریں، لیکن ہم لوگ گناہ گار
ضرور اور ضرور کوئی چھوٹے موٹے گناہ کرتے ہیں، کسی کا دل دکھا دیتے ہیں، دل آزاری کر دیتے ہیں، تو اپنے گناہوں کی معافی اللہ رب العزت سے مانگتے رہا کریں، کیونکہ جب ہم اپنا اعمال نامہ لے کر اپنے رب کے سامنے پیش ہوں تو ہم شرمندہ نہ ہوں، اپنے رب کے سامنے فخر کے ساتھ جائیں، اور آپ کا رب بھی آپ پر فخر کرے کہ میرا بندہ سب کچھ میرے کہنے کے مطابق کرتا رہا ہے۔